बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम अपने सोसाइटी के एक बहुत बढ़ते हुए इशू पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। वीडियो शुरू करने से कबल आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा ये मैसेज पसंद आए तो इसको अपनी कम्युनिटी के दूसरे अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार्य खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। लेडीज एंड जेंटलमैन, इशू कुछ इस तरह से है कि लास्ट 30 टू 35 डेज में एक बहुत कॉमन इशू जो हमारी सोसाइटी में बहुत आए रोज कॉमन होता जा रहा है, उसकी मैंने अपनी सोसाइटी में अपने इर्द गिर्द बहुत करीबी से स्टडी की है, बहुत डेप्थ में स्टडी की है। लेडीज एंड जेंटलमैन, अभी रिसेंटली कुछ ही दिन कबल मैं एक हेयर ड्रेसर की शॉप पर मौजूद था, कटिंग कराने गया था। तो उधर एक साहब आए थे। तो वो साहब अपनी फैमिली और अपने यानी कि जो अपनी फैमिली के बारे में और जो इवन के फीमेल्स हैं, वो फीमेल्स के हवाले से बुरा भला कह रहे थे। तो मेरे साथ जो साहिब मौजूद थे दूसरे, तो वो लॉ की फील्ड से, लॉ के डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखते थे। तो अब वो शख्स बुरा भला कह रहे थे फीमेल्स के बारे में, इवन कि अपनी फैमिली के बारे में भी। तो उसके बाद वो शख्स मुझसे और वो जो लॉयर साहब बैठे हुए थे उनसे मुखातिब हुए और बताने लगे कि मैं अपनी वाइफ को डाइवोर्स दे रहा हूँ, हमारा बस कोर्ट में केस चल रहा है और इवन के बस 1-2 दिन में डाइवोर्स होने जा रही है। तो इसके बाद उन्होंने खुद ही रीज़न बताई, खुद ही वजह बताई कि कहने लगा कि मेरी जो मिसेज़ हैं, मेरी जो वाइफ़ हैं, उनको एक दिन मेरी वालिदा साहिबा ने किसी गैर मर्द से कोई गिफ्ट लेते हुए, इवन कोई चीज़ लेते हुए देख लिया। तो मेरी बीवी ऐसी है, मेरी बीवी वैसी है, मेरी बीवी ऐसी है और फ़लाँ, फ़लाँ, फ़लाँ। तो उसने कहा कि मैं उसे डाइवोर्स देने जा रहा हूँ और इवन कि वो मज़ीद वुमेन्स के बारे में भी बुरे भले अल्फ़ाज़ इस्तेमाल कर रहा था। तो इसके अलावा रिसेंटली मेरा एक क्लास फेलो, तो उसके साथ भी मेरी इसी केस पर स्टडी हुई। वो कहने लगा कि मैं अपनी वाइफ को डाइवोर्स देने जा रहा हूँ। मुझे बड़ी हैरानगी हुई, उससे पूछा तो वो कहने लगा कि जनाब, मैंने अभी व्हाट्सएप पे रिसेंटली अपनी वाइफ के व्हाट्सएप पर किसी लड़के का कोई मैसेज देख लिया। अब मैं अपनी बीवी को डाइवोर्स देने जा रहा हूँ और इवन के इस केस को मैंने सोसाइटी में 3-4 जगह और भी स्टडी किया इसी मंथ में, इन्हीं 35 डेज में। तो मुझे बहुत हैरत हुई, मैंने इस चीज़ पर काफ़ी स्टडी की, काफ़ी इस चीज़ पर सोचा कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, आखिर इसमें हम कोई कोताही कर रहे हैं, आखिर हमें ये इस केस को किस तरह से हैंडल करना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में इवन के लेडीज़ और मेंस, फीमेल और मेल्स दोनों के लिए हम यहाँ पर कुछ टिप्स, कुछ सजेशन देने जा रहे हैं। सबसे पहले लेडीज़ एंड जेंटलमैन, खुदा न खास्ता कोई ऐसा केस, कोई ऐसा इशू आपके यहाँ रेज़ हो जाता है, किसी की वाइफ खुदा न खास्ता इस तरह की इल्लीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो जाती हैं शादी के बाद, इवन कि उसने किसी के साथ देख लिया, कोई मैसेजेस देख लिए या इस तरह के खुदा न खास्ता कोई केस हो जाते हैं। अब इस सूरत हाल में हमारे पास सोल्यूशन क्या है, हमारे पास हल क्या है? क्या हमें डाइवोर्स फ़ौरन दे देनी चाहिए या हमें इस मामले को किसी और तरीके से निपटाना चाहिए? लेडीज़ एंड जेंटलमैन, मैं यहाँ पर यही कहना चाहूँगा कि इस मामले में मर्द को मर्द होने का मुज़ाहिरा करना चाहिए, ना कि वो इधर कोई जल्दबाज़ी का मुज़ाहिरा करे। यहाँ पर मर्द को मर्द होने का मुज़ाहिरा करना चाहिए। अब होना क्या चाहिए, अगर किसी इल्लीगल एक्टिविटी में कोई ऐसा वैसा केस, कोई ऐसा वैसा इशू हो भी गया है, तो मर्द के लिए जो सबसे पहले ज़रूरी है, सोसाइटी में तो वो फ़ौरन डाइवोर्स दे रहा है ना, उसे करना इस तरह से चाहिए कि सबसे पहले स्टेज में वो अपनी वाइफ को समझाए, उसको समझाए कि ये जो तुम कर रही हो ये गलत है, इसको शरई पर्सपेक्टिव से बताए। अगर वो कोई गलत काम कर रही है, कोई इल्लीगल चीज़ कर रही है, उसको उसके मेडिकल पर्सपेक्टिव से उसको समझाए, शरीयत के पर्सपेक्टिव से बताए, उसको साइकोलॉजी के पर्सपेक्टिव से बताए, इवन कि अच्छी तरह समझाए। अगर उसकी वाइफ, उसकी मिसेस समझ जाती हैं तो इससे अच्छी और क्या बात है, फिर तो वेल एंड गुड। अगर इस केस पे भी वो नहीं, इस सिचुएशन, इस स्टेज पर भी अगर उसकी मिसेस नहीं समझ रही, तो दूसरा स्टेज मर्द को ये करना चाहिए कि अगर वो एक बेडरूम में रह रहे हैं तो बेड से उससे सेपरेट हो जाए, फीमेल सोफ़ा पर सो जाए, नीचे सो जाए, या मर्द उससे, अगर फीमेल बेड पे है तो मर्द सोफ़ा पर सो जाए, नीचे सो सकता है, नीचे सो जाए, या इवन कि अगर आपके पास कोई सेपरेट बेडरूम है तो मर्द उससे बेडरूम ही सेपरेट कर ले।
اب اس سٹیج پر بھی، اس مرحلے پر بھی اگر عورت، اگر فیمیل نہیں سمجھتی تو اس کے بعد مرد کو اگلا سٹیج اختیار کرنا چاہیے، اس میں وہ اپنی مسز کو ہلکا پھلکا مار لے۔ اب اس چیز کو جب لوگ قرآن کریم میں اسٹڈی کرتے ہیں، جو ہمارے سیکولر کائنڈ آف پیپلز ہیں، وہ کہتے ہیں اوہ اللہ تعالیٰ نے، قرآن کریم نے تو نعوذ باللہ عورتوں کو مارنے کا حکم دے دیا ہے، اس سے بڑا اور کیا ظلم ہے۔ تو لیڈیز اینڈ جنٹلمین اس بات کو اچھے سے سمجھیے، فقہا نے اس چیز پر بڑی بحث اور اس چیز کو بہت ایکسپلینیشن کے ساتھ لکھا ہے کہ بات اس طرح نہیں ہے کہ اسے ماریں پیٹیں۔ ہاں اگر بہت ہی حد تک آپ کا معاملہ بڑھ گیا ہے، تیسرے سٹیج پر آپ کو مارنے کی نوبت آ گئی، تو آپ جسٹ اس کو مسواک سے ہلکا سا ٹچ کر کے ہلکا سا اسے مار لیں، ٹوتھ برش سے اسے مار لیں، یا ایون کہ ہاتھ کے ذریعے سے اگر آپ ہلکے سے اس کے کمر پر آپ نے ہٹ کر دیا ہلکا سا کہ خدا را سمجھ جاؤ، اب تو سمجھ جاؤ۔ اگر اس سٹیج کے بعد بھی وہ نہیں سمجھ رہی، تو اس کے بعد پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ لڑکے والے اور لڑکی والے کی طرف سے، ان کی فیملی سے جو بڑے افراد ہیں، جو ان کے ولی ہیں، جو بڑے افراد ہیں، وہ آئیں، مل بیٹھ کر صلح کا معاملہ طے کرنے کی کوشش کریں، صلح کرانے کی کوشش کریں، معاملات کو ڈسکشن کے ذریعے، ٹیبل ٹاک کے ذریعے ڈسکس کرنے، اس کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ اگر معاملہ ادھر بھی حل نہیں ہوتا تو اس کے بعد جا کر ڈائیورس کا آپ کو اختیار دیا گیا ہے، اس کے بعد آپ طلاق کا اختیار استعمال کریں۔ ہمارے ہاں بے وقوفی ہوتی ہے، فوراً ہی نہ کوئی انویسٹیگیشن ہوئی ہے، نہ ابھی صحیح سے پتہ چلا ہے کہ واقعی میری وائف غلط ہے یا کوئی غلط فہمی ہے، پتہ ہوتا کچھ نہیں ہے، اور فوراً ڈائیورس، اور وہ بھی 3 طلاقیں ایک ساتھ، جس کو شریعت نے سرے سے ہی ناپسند کیا ہے۔ اس کو طلاق بدعت کہا ہے، اس کو طلاق مغلظ کہا ہے، اس کو اسلام نے ناپسند کیا ہے، اس سے مرد کو بھی گناہ کا مرتکب ہوتا ہے مرد، لیکن فوراً وہ طلاق مغلظ کا استعمال کر لیتے ہیں، 3 طلاقیں دیتے ہیں اور رشتے کو فوراً کٹ آف کر دیتے ہیں۔ حالانکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، ڈائیورس دیں بھی تو ایک ڈائیورس کر کے دیں، اور اس سے پہلے ان سٹیجز پر عمل کریں جن کو یہاں پر ہم نے ڈسکس کیا ہے۔ اس کے علاوہ فیمیل کو چاہیے کہ وہ ایسی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہو ہی نہ جس سے اس کے پرسنل افیئرز کو، اس کے فیملی کو نقصان ہو رہا ہو، اس کے میریٹل لائف کو نقصان ہو رہا ہو، اس کے ہسبینڈ ڈس ہرٹ ہو رہے ہوں۔ کیوں عورت ایسی چیزوں میں ہماری ویمنز آئے روز ملوث ہو رہی ہیں؟ یہ کیسز بہت ہماری سوسائٹی میں بڑھ رہے ہیں، مرد اور وومنز اور میلز دونوں ہی انلیگل ایکسٹرا میریٹل افیئرز میں پائے جا رہے ہیں۔ ایسا نہیں کرنا۔ اب اس کے لیے ہم سب کو کیا کرنا ہے؟ اس کے لیے ہونا یہی چاہیے کہ سب سے پہلے ہمارے ہاں بچے کی، بیٹے اور بیٹی دونوں کی اچھے سے تربیت کی جائے، کیونکہ یہ دین سے دوری کی وجہ ہے نا۔ بچپن سے ہی اللہ کے رسول علیہ السلام کے احکامات انہیں بتائیں، اللہ کے احکامات بتائیں، حضور علیہ السلام کی احادیث کو بتائیں، ایون کہ دین کے مطابق ان کی آپ تربیت کریں، تاکہ کل کو وہ ایسی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہی نہ ہوں، ایسی ایکٹیویٹیز میں جانے کی نوبت ہی نہ پڑے۔ تو آج کے اس ٹاپک پہ جو ڈسکشن کی ہے، خدا را اس کو اس طرح لے کر چلیے، مرد ہیں آپ تو مرد ہونے کا مظاہرہ کیجئے۔ یہ اتنے نازک شادی بیاہ کا معاملہ کوئی گڈا گڈی کا کھیل تو نہیں ہے آپ اسے فوراً ختم کر دیں۔ یہ اتنے آسان وہ نہیں ہے کہ آپ فوراً سے اس کو ختم کر دیں۔ مرد ہونے کا مظاہرہ کیجئے، اس طریقے کو بھی اچھے طریقے سے ہینڈل کیجئے، اس ایشو کو بھی اچھے طریقے سے ہینڈل کیجئے، نہ کہ کوئی جلد بازی کر دیں۔ لوگ بہت جلد بازی کرتے ہیں، نہ قرآن کا علم، نہ حدیث کا علم، نہ شریعت کا علم، کسی چیز کا علم ہے نہیں، وہ اسی طرح فوراً آ کر اپنی ازواجی زندگی کو تباہ کر لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ تو لیڈیز اینڈ جنٹلمین، آج کے اس ٹاپک کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور دلچسپ ٹاپک لے کر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔